Barack Hussein Obama, do solemnly swear. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आप सबकी निगाहें पाकिस्तान में, आप सबकी निगाहें और पाकिस्तानी मीडिया की टेलीस्कोप पाकिस्तानी सियासत की कलाबाजियों पर मरकूज है और होना भी चाहिए। लेकिन आज पाकिस्तान की सरहदों से बहुत दूर, 7 समंदर दूर एक बहुत बड़ी तब्दीली नुमादार हुई है। अमरीकी सदर प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा, जो 2 साल कबल अमरीका के सियासी मंजरामे पे तब्दीली के पैगंबर की हैसियत से नुमादार हुए, वो आज खुद उस जालिम तब्दीली के जालिम अमल का निशाना बन गए। मिड टर्म इलेक्शंस के नताइज तकरीबन हमारे सामने आ चुके हैं और रिपब्लिकन पार्टी ने हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में 60 से ज्यादा नशिस्तें, सेनेट में 6 नशिस्तें और बहुत सी गवर्नर सीट्स जो हैं, गवर्नरशिप की सीट्स जो हैं, वो डेमोक्रेटिक पार्टी से छीन ली हैं। 1938 के बाद ये रिपब्लिकन पार्टी की डेमोक्रेटिक पार्टी के खिलाफ सबसे बड़ी फतह है और इसे डायरेक्टली प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा की नाकामी तस्वर किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि इस लम्हे के बाद, इस तारीखी मौके के बाद, प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा ना तो कोई मानाखेज लेजिस्लेशन कर पाएंगे और ना ही कोई सख्त फैसले कर सकेंगे, बल्कि शायद 2012 का इलेक्शन जीतना भी तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। सवाल ये पैदा होता है, 2 सवाल पैदा होते हैं कि अमेरिका के अंदर इतनी बड़ी सियासी तब्दीली क्यों आई है। डेमोक्रेटिक पार्टी को, प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा को इतनी वाज़ेह शिकस्त का सामना क्यों है, और इससे भी बढ़ के पाकिस्तान, जहां हमारा अमेरिका के साथ एक बड़ा मल्टी डायमेंशनल, कई लेवल का रिलेशनशिप डेवलप हो चुका है। अफगानिस्तान के हवाले से, वॉर अगेंस्ट टेररिज्म के हवाले से, स्ट्रेटेजिक डायलॉग के हवाले से, कैरी लूगर बिल के हवाले से, और जहां हमने ये आस लगाई है, ये उम्मीद लगाई है कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन बहुत जल्दी तालिबान के साथ अफगानिस्तान का एक नेगोशिएटेड मुफाहमती फार्मूला निकाल सकेगी, जिससे पाकिस्तान को रेस्पाइट मिलेगी, जिससे हमारी मईशत को तक़वियत मिलेगी, हमें एक सांस मिलेगा। हमारे इंटरेस्ट पे, हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट पे अमेरिका में आने वाली इस सियासी तब्दीली के क्या असरात नुमादार हों, ये वो 2 बुनियादी सवालात हैं नाज़रीन, जिनके साथ आज मेरे साथ एक बड़ा ही डिस्टिंग्विश्ड पैनल है। 3 क्विंटेसेंशियल पाकिस्तानी, खालिस्तान पाकिस्तानी नेशनलिस्ट, जिनके देखने का जाविया यूएस पाकिस्तान रिलेशनशिप को एक से मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन पाकिस्तानी इंटरेस्ट जो है वो उनके हमेशा सामने रहता है। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, मुदीर रह चुके हैं, मुमताज़ सहाफ़ी रह चुके हैं, इंतहाई मंझे हुए सियासतदान, पाकिस्तान के फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रह चुके हैं। मेरे साथ ही तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा, पाकिस्तान की सफ़ीर 2 दफ़ा रह चुकी हैं अमेरिका में, बरतानिया में सफ़ीर रह चुकी हैं, मुदीर रह चुकी हैं दी न्यूज़ अखबार की, और मुशाहिद हुसैन सैयद साहब के साथ मुस्लिम अखबार में काम कर चुकी हैं। और नाज़रीन, मुझे फ़ोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के साबका सरबराह डायरेक्टर जनरल, और यूएस पाकिस्तान रिलेशनशिप के हवाले से और अमेरिका के इस खित्ते में अफगानिस्तान के हवाले से खास करके जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट और मफादात हैं उन पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। लेकिन डिस्कशन हम नाज़रीन स्टूडियो से शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, आपसे मैं इसलिए शुरू करना चाहूँगा कि ना सिर्फ ये कि आप सफ़ीर रह चुकी हैं 2 दफ़ा अमेरिका में, बल्कि अभी हाल ही में चंद दिन पहले तक आप अमेरिका में एक थिंक टैंक के साथ भी वाबस्ता रही हैं, तो और खासा अरसा रही और अमेरिका की सियासत को अंदर से देखती रही। आप क्या हमें बताएंगे कि इतनी बड़ी 2 साल के अंदर जो तब्दीली आई है और इतनी बड़ी शिकस्त का जो डेमोक्रेटिक पार्टी को आज सामना हुआ और प्रेसिडेंट ओबामा को जो इतनी हम्बलिंग मोमेंट है, इसकी वजूहात क्या है? देखिए, ये इलेक्शन जो है ये गेम चेंजर इलेक्शन है, लेकिन साथ साथ हमें ये भी देखना है कि आया ये एक कोई नया पैटर्न इस्टेब्लिश कर रहा है। स्विंग तो बहुत बड़ा है, यानी कि जैसे आपने कहा रिपब्लिकन्स को बहुत ही बड़ी कामयाबी हासिल हुई है 1938 के बाद, लेकिन 1948 के बाद। लेकिन ये भी एक सवाल उठता है कि आया ये नया पैटर्न है, इसलिए कि एंटी इनकम्बेंट यानी कि जो कुर्सी संभाले बैठा है उसके खिलाफ एक पब्लिक सेंटिमेंट जो है, ये तीसरा लगातार इलेक्शन है जिसमें कि जो हुक्मरान पार्टी है, वोटर्स गुस्से में आके उन्होंने हुक्मरान पार्टी को बाहर निकाला। तो मैं समझती हूँ कि वोटर्स में गुस्सा ज़रूर है जो उनकी इकोनॉमी की वजह से है, जॉबलेसनेस। प्रिंसिपल वजह आप समझती हैं कि इकोनॉमी है? जी, 2-3 वजूहात हैं। सबसे पहले तो मईशत का जो हाल है जाहिर है ये हिस्टोरिक है और इसमें जॉबलेसनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, 10% तक टच कर गई है।
لیکن ساتھ ساتھ صدر اوباما کا بھی ایک سٹائل جو ہوا ہے گورننس کا، ایک الوف سا سٹائل ہے. لوگوں نے اس پہ تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ وہ آؤٹ آف ٹچ ہو رہے ہیں انکریزنگلی ود دا ووٹرز. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک تو یہ کہ یہ جو پیٹرن کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہر کچھ سالوں بعد لگتا یہ ہے کہ جو ووٹرز ہیں وہ اعتماد ایک پارٹی پہ کھو بیٹھے ہیں. وہ چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ جب 2006 میں ریپبلکنس نے اپنی میجورٹی لوز کی ہاؤس میں اور سینٹ میں، اس کے بعد پھر 2008 کے الیکشن بھی ہار گئے وہ. جی، لیکن یہ ضرور ہوا ہے کہ مگر اس وقت وائٹ ہاؤس ان کے پاس تھا نا، ریپبلکنس کے پاس. نہیں لیکن 2006 میں انہوں نے سینٹ اور ہاؤس کو لوز کیا نا، جو بھی 2008 میں انہوں نے پریزیڈنسی بھی لوز کی. نہیں، مگر اصل ایشو یہ ہے نا کہ جو انکمبنٹ ہے، چاہے وہ وائٹ ہاؤس اس کے پاس ہو، چاہے کانگریس اس کے پاس ہو، چاہے ہاؤس ہو، چاہے سینٹ، لگتا یہ ہے کہ جو پریزنٹ رولنگ پارٹی ہے اس کے خلاف ووٹ آ رہا ہے. اسی طرح یہاں بھی ہوا. لیکن اب میرا خیال ہے صدر اوباما کے لیے جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ آیا وہ ایک کورس کریکشن کرتے ہیں، آیا وہ مڈ کورس، ان کے الیکشن تو ابھی 2 سال سے زیادہ ہیں دور ری الیکشن. تو میں سمجھتی ہوں کہ چیلنج نہ صرف ان کے لیے، ریپبلکنس کے لیے بھی چیلنج ہے، بیکاز ایک نئی فورس ہم دیکھ رہے ہیں ریپبلکن پارٹی میں جس کو ٹی پارٹی کے نام سے پکارا جا رہا ہے. مجھے صاحب ٹی پارٹی فینومینا جو ہے تھوڑا سا میرے ویورز کے لیے ڈاکٹر صاحب نے بات کی نا، ایک تو آپ نے جو سوال پوچھا تھا، میں ایگری ود بیسک اسیسمنٹ، لیکن اس میں تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہوں گا. میں لاسٹ گیا تھا امریکہ جولائی اگست میں کشمیر کانفرنس میں، جس میں ڈاکٹر صاحب بھی تھی، سارا لوگوں سے گپ شپ بھی ہوئی. ایک میں نے دیکھا ہے کہ فیلنگ آ گئی جو رائٹ ونگ ہے نا امریکہ کا، جو دائیں بازو کا عنصر ہے، جس میں ریپبلکنز بھی ہیں اور رائٹ ونگرز بھی ہیں، کنسپریسی تھیورسٹ بھی ہیں، رائٹ ونگ فنڈامنٹلسٹ کرسچنز بھی ہیں. ان میں ایک فیلنگ ہوئی تھی، اور اس میں میرے خیال میں جو وائٹ ووٹرز ہیں ان میں فیلنگ ہوئی تھی کہ یہ ہمارا ملک ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے. ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے. ہاں، کہ یہ براک حسین اوباما، یہ کہاں کا افریقہ مسلمان بیک گراؤنڈ، یہ آ گیا، یہ ٹیک اوور کر لیا ہے. اور آپ نے دیکھا جو سلوگن تھا ان کا کیا تھا، وی مسٹ ٹیک آور کنٹری بیک، ہم اپنا ملک واپس لیں گے. نہیں لیکن کیا آدھے 30% جو ووٹرز ہیں ریپبلکنز کے، وہ ابھی سمجھتے ہیں کہ براک حسین اوباما مسلمان ہے. نہیں لیکن یہ بات اٹھائی گئی، لیکن 2008 میں بھی تو براک حسین اوباما کے بارے میں یہ تمام باتیں کہی گئی نا. اس وقت اس وقت اتنا نہیں تھا، گورننس نہیں تھی. اب جب سے اس نے تقریر کی کائرو جا کے، اس نے پیلسٹائن کی بات بھی کی، کئی ایشوز پہ اب آئے. اس میں آئی وڈ سے کہ پالیسیز کے حوالے سے اس کی ٹون، اس کا لہجہ مسلمان دنیا کی طرف مختلف تھا بش کے مقابلے میں. تو میں جنرل صاحب کو اس میں شامل ہوں. جنرل صاحب دیکھیں، مشاہد صاحب کا یہ خیال ہے کہ اکانومی کے علاوہ بین الاقوامی معاملات میں جو براک حسین اوباما تبدیلی لانا چاہتے تھے، جس کو ہم لوگ بڑا ویلکم کرتے ہیں اسلامک دنیا کے اندر، مسلم ورلڈ کے اندر ویلکم کرتے ہیں ان کا کائرو میں جانا، افغانستان پہ انیشیٹو لینا، اسے امریکہ کے اندر ان تمام تبدیلی کی جو خواہش تھی براک حسین اوباما کی، جو کوشش تھی، جو انیشیٹو تھا، اس کے خلاف بھی ایک بڑا بھرپور بیک لیش ہوا ہے. اب آپ کی نظر افغانستان کے رموز پہ بڑی گہری ہے، وہاں کی جو ڈائنامکس ہیں اس پہ بڑی گہری. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو سیاسی تبدیلی امریکہ میں آ گئی ہے، اس کا افغانستان کے حالات پہ، وہاں جو جنگ ہو رہی ہے اس پہ کیا اثرات ہوں گے؟ وہاں جو نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کی پاسبلٹی تھی اس پہ کیا اثرات ہوں گے؟ دیکھیے جی، ینگ امریکہ نے اوباما کو بہت بھرپور حمایت کی، تعاون کیا اور اس کو الیکشن جتوا دیا، جو کہ بہت ہی غیر معمولی ایک واقعہ ہوا امریکہ کی تاریخ میں. اور اس کی